बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं एक फैक्ट्री में काम करता था। एक दिन मालिक ने छुट्टी करने पर मुझे निकाल दिया। मैंने सोचा कि इससे पहले कि घर में फाके होने लगे, मैं कोई काम धंधा शुरू कर लेता हूँ। इसलिए मैंने एक रेहड़ी खरीद ली और सब्जियां और फल फ्रूट बेचने लगा। मैंने बाजार के बजाय एक ज़ेरे तामीर इमारत के सामने रेहड़ी लगा ली, क्योंकि बाजार में पुलिस वाले कहीं खड़ा होने नहीं देते थे। मैंने सोचा कि अगर अल्लाह ने रिज़्क लिखा था तो मुझे यहाँ भी दे देगा। पहले ही दिन सामने वाले इमारत से एक बंदा आया और मुझसे सारा सौदा खरीद लिया और कहा कि यहाँ रोज आया करो ताकि मुझे इतनी दूर बाजार ना जाना पड़े, क्योंकि चाचा तुम तो जानते हो कि आजकल पेट्रोल बहुत महंगा हो गया है। उस आदमी ने वो सारी चीजें बहुत महंगे दामों खरीद ली। मैं भी यहाँ रोज आने लगा और यूं वो आदमी रोज मेरे पास आता और सारी चीजें खरीद लेता। 3 दिन तो ऐसा होता रहा, मगर चौथे दिन जब मैं वहां गया तो वो आदमी मेरी रेहड़ी पर नहीं आया। मैंने कुछ देर तक इंतजार किया और फिर उस इमारत की तरफ चला गया। मैंने इमारत के अंदर बैठे चौकीदार से उस आदमी के बारे में पूछा तो उसने कुछ भी बताने से इनकार कर दिया। मजबूरन उस आदमी की तलाश में मैं उस इमारत में गया और उसके बाद मुझे जो मंजर दिखाई दिया उसे देखकर मेरी रूह तक लरज गई, क्योंकि वो आदमी तो फरिश्ते के रूप में। मेरा नाम इकबाल है और मैं गरीब आदमी बंदा हूँ। पहले मैं एक फैक्ट्री में काम करता था, लेकिन एक दिन मालिक ने छुट्टी करने पर मुझे निकाल दिया। उस दिन मैंने बीमारी की वजह से छुट्टी की थी, क्योंकि अचानक ही मेरे गुर्दे में दर्द हुआ और मैं दर्द से लूट-पुट हो गया। लेकिन मैंने डॉक्टर से दवाई ली और उस दिन आराम किया तो मैं अगली सुबह तक बिल्कुल ठीक हो गया। वैसे भी काम पर तो जाना था, इसलिए जब मैं फैक्ट्री में आया तो मालिक बहुत गुस्से में था और उसने मुझे खड़े खड़े काम से निकाल दिया। मैं भी ये कहकर वहां से चला आया कि अल्लाह मालिक है, वो कोई ना कोई सबब बना देगा, और यूं मैं घर आ गया। कुछ दिन तो मैं घर पर रहा, मगर मुझे पता था कि अगर मैं काम पर नहीं गया तो घर का गुजारा मुश्किल हो जाएगा। इसलिए मैंने सोचा कि इससे पहले कि घर में फाके होने लगे, मैं कोई काम धंधा कर लेता हूँ। इसलिए मैंने एक रेहड़ी खरीद ली। मेरे पास कुछ पैसे जमा थे और कुछ मैंने एक दोस्त से उधार मांग लिया और यूं मैं सब्जियां और फल फ्रूट बेचने लगा। मैं बाजार के बजाय एक ज़ेरे तामीर इमारत के सामने रेहड़ी लगा ली, क्योंकि बाजार में पुलिस वाले कहीं भी खड़ा होने नहीं देते थे। बाजार में दुकान लेने की मेरी हैसियत नहीं थी और दुकान के सामने पुलिस वाले खड़े नहीं होने देते थे। इसलिए मैंने सोचा कि अगर अल्लाह ने रिज़्क लिखा था तो मुझे यहाँ भी दे देगा। इसलिए मैं सुबह सवेरे उठकर सब्जी मंडी जाता और सस्ते दामों फल और सब्जियां ले आता था। यहाँ मेरा एक दोस्त भी था, जिसकी वजह से मुझे सब्जियां बहुत सस्ते रेट पर मिल जाती थी। अब मैं जगह के बारे में सोचने लगा। मैं एक ऐसी जगह तलाश करने लगा जहाँ घर ज्यादा हो मगर बाजार वहाँ से दूर हो और उस जगह पर कोई और रेहड़ी वाला भी ना हो, ताकि लोग मुझसे चीजें खरीदें। फिर कुछ दिनों बाद मुझे एक ऐसी जगह मिल गई जो मेरी पसंद के मुताबिक थी। पहले ही दिन सामने वाले इमारत से एक बंदा आया और मुझसे बहुत सी चीजें खरीद ली। वो आदमी शक्ल से अमीर लग रहा था, इसलिए मैंने जो रेट बताया उसने फौरन मुझे पैसे निकाल कर दिए और कहने लगा, चाचा यहाँ रोज आया करो ताकि मुझे इतनी दूर बाजार ना जाना पड़े, क्योंकि मुझे ये चीजें लेने बाजार जाना पड़ेगा और बाइक पर जाने से मेरा बहुत खर्चा हो जाएगा, क्योंकि आजकल पेट्रोल बहुत महंगा हो गया है। उस आदमी ने वो सारी चीजें बहुत महंगे दामों खरीद ली और मैंने उसी एक गाहक से अच्छे खासे पैसे कमा लिए। मैं 2 बजे तक वहीं पर फल सब्जियां बेचता रहा और जब थोड़ी सी चीजें रह गई तो मैं घर आ गया। उस रोज मेरी बीवी ने रेहड़ी खाली देखी तो कहने लगी, लगता है पहले दिन सारी चीजें बिक गईं। ये सुनकर मैंने खुश होकर कहा, हाँ ऐसा ही समझो। फिर मैंने अपनी बीवी को उस आदमी के बारे में बताने लगा कि वो आदमी नहीं जैसे कोई फरिश्ता था जो अचानक से आया और उसने रेहड़ी पर मौजूद सारी चीजें खरीद ली। ये सुनकर मेरी बीवी उस आदमी को दुआएं देने लगी। सुनकर मैंने अपनी बीवी से कहा कि बस तुम दुआ करो, ये आदमी यूं ही मेरे पास आता रहे, बल्कि ये दुआ भी करो कि अल्लाह उस जैसे 2-3 गाहक और भेज दे ताकि हमारा खर्चा निकलता रहे। ये सुनकर मेरी बीवी कहने लगी, मैं तो अल्लाह से हर वक्त दुआ मांगती रहती हूँ, क्योंकि अब बच्चे बड़े हो रहे हैं
اور آج کل تو مہنگائی بھی زیادہ ہوتی جا رہی ہے۔ یہ سن کر میں نے اسے تسلی دی اور ہاتھ منہ دھو کر کھانا کھانے لگا۔ پھر رات ہوئی تو میں سو گیا اور صبح نماز پڑھ کر سبزی منڈی چلا گیا اور بہت سارے پھل اور سبزیاں خرید لیں۔ بلکہ آج میرے پاس پیسے زیادہ تھے، اس لیے میں نے کچھ زیادہ چیزیں خرید لیں اور گھر سے ریڑھی نکالتے ہوئے دعا کرنے لگا کہ آج بھی کل کی طرح میری ساری چیزیں بک جائیں۔ اور پھر اس دن بھی بہت سے گاہک آئے اور 11 بجے کے قریب وہ آدمی بھی آ گیا اور اب ریڑھی پر جو کچھ بھی موجود تھا اس نے سب کچھ خرید لیا اور وہ مجھے پیسے دے کر چلا گیا۔ میں نے پیسے جیب میں رکھے اور ریڑھی لے کر گھر آ گیا۔ میری بیوی نے مجھے اتنی جلدی گھر آتے دیکھا تو حیران رہ گئی، کیونکہ آئی تو میری ریڑھی بالکل خالی تھی۔ پھر اسی طرح میں بھی یہاں روز آنے لگا اور جو وہ آدمی روز میرے پاس آتا اور ساری چیزیں خرید لیتا تھا۔ 3 دن تو ایسا ہوتا رہا، مگر چوتھے دن جب میں وہاں گیا تو وہ آدمی میری ریڑھی پر نہیں آیا۔ وہ آدمی تقریباً 11 سے 12 بجے تک آ جاتا تھا، مگر اس روز وہ 1 بجے تک بھی نہیں آیا تھا۔ تو میں پریشان ہو گیا۔ مجھے پریشانی ہونے لگی کہ اگر وہ نہ آیا تو میری چیزیں بیکار جائیں گی۔ میں نے کچھ دیر تک انتظار کیا اور پھر اس عمارت کی طرف چلا گیا۔ میں نے سوچا کہ باہر بیٹھے چوکیدار سے یوں ہی باتیں کرنے لگوں گا اور پھر اس آدمی کے بارے میں بھی پوچھ لوں گا۔ میں نے سوچا کہ اگر اس نے میری بات کا جواب دیا تو ٹھیک، ورنہ میں واپس جاؤں گا۔ میں نے عمارت کے اندر بیٹھے چوکیدار سے اس آدمی کے بارے میں پوچھا تو وہ مجھے حیرانی سے دیکھنے لگا۔ اس نے مجھ سے کہا کہ یار یہ عمارت تو ابھی بن رہی ہے، اس لیے یہاں کوئی نہیں رہتا، اس لیے یہاں زیادہ تر مزدور لوگ ہی ہوتے ہیں۔ یہ سن کر میں نے چوکیدار کو اس آدمی کا حلیہ بتایا اور یہ سن کر وہ کہنے لگا یہ تو بہت امیر آدمی لگتا ہے، مگر میں نے یہاں ایسا آدمی کبھی نہیں دیکھا۔ یہ سن کر میں واپسی ریڑھی کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ اب میں سوچنے لگا کہ اس آدمی نے مجھے خود بتایا تھا کہ وہ یہیں رہتا تھا اور میں اسے یہیں سے روز آتے دیکھتا تھا، مگر اب چوکیدار کہہ رہا تھا کہ اس نے ایسے کسی آدمی کو نہیں دیکھا تھا۔ میں نے سوچا کہ مجھے خود عمارت میں دیکھنا چاہیے، ہو سکتا ہو کہ چوکیدار نے مجھ سے پیچھے چھڑانے کے لیے جھوٹ بول دیا ہو۔ اس لیے میں نے سوچ لیا کہ جب وہ چوکیدار چائے پینے کے لیے ہوٹل جائے گا تب میں خود جا کر اس آدمی کو تلاش کروں گا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ وہ کسی مصیبت میں ہو۔ اس لیے جب وہ چوکیدار اپنی سائیکل اٹھا کر چلا گیا تو میں نے اپنی ریڑھی کو کپڑے سے ڈھک دیا اور اس عمارت کے اندر چلا گیا۔ مجھے پتا تھا کہ وہ چوکیدار اب آدھے گھنٹے تک وہاں نہیں آئے گا، کیونکہ یہ اس کے روز کا معمول تھا۔ 2-4 دن سے میں اسے ایسا کرتا دیکھ رہا تھا، اس لیے میں جلدی سے اندر آ گیا۔ میں نے دیکھا کہ واقعی وہ عمارت زیر تعمیر تھی، مگر یہاں بہت سے گھر مکمل ہو چکے تھے۔ میں سیڑھیاں چڑھ کر اوپری منزل پر گیا تو وہاں ایک ایسا گھر تھا جس کا دروازہ بند تھا، مگر اس کے اندر سے روشنی آ رہی تھی۔ میں نے سوچا کہ شاید یہ اس کا گھر ہو یا پھر وہ یہاں اکیلا رہتا ہو، اس لیے میں نے دروازے پر دستک دی اور میری دستک سن کر ایک عورت زور زور سے چلانے لگی، پلیز میری مدد کرو، پلیز میری مدد کرو۔ یہ سن کر میں گھبرا گیا کہ اب یہ کیا ماجرا تھا۔ دروازہ اندر سے بند تھا اور وہ عورت مدد کے لیے مجھے بلا رہی تھی۔ پتہ نہیں وہ کون تھی اور کس مشکل میں تھی۔ میں نے سوچا کہ مجھے یہاں سے چلنا چاہیے تھا، کیونکہ ایسا نہ ہو میں کسی مصیبت میں پھنس جاؤں، اور یہ سوچ کر میں وہاں سے جانے لگا۔ تبھی وہ آواز دوبارہ آنے لگی اور اس نے کہا کہ تم جو کوئی بھی مجھے اس حالت میں اکیلا چھوڑ کر مت جاؤ، اگر تمہاری کوئی بیٹی ہے تو اس کی خاطر مجھے یہاں سے آزاد کروا دو، کیونکہ میں بہت بڑی مصیبت میں ہوں، پلیز میری مدد کرو۔ یہ سن کر میں رک گیا، کیونکہ میں بھی 2 بیٹیوں کا باپ تھا اور یہ بھی کس کی بیٹی تھی۔ اس وقت نہ جانے کون سے مشکل میں تھی، اس لیے میں نے سوچا کہ مجھے اس کی مدد کرنی چاہیے۔ میں نے دروازہ کھولنے کی کوشش کی مگر وہ نہیں کھل پایا، اس لیے میں دوسری طرف گیا جہاں کھڑکی تھی اور اس پر شیشہ لگا ہوا تھا۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا تو مجھے ایک لکڑی کا ڈنڈا نظر آیا اور میں نے اس کی مدد سے کھڑکی کا شیشہ توڑ دیا۔ جو ہی سامنے کا منظر نظر آیا میں حیران رہ گیا، کیونکہ وہاں مجھے سامنے ہی ایک لڑکی کرسی پر بندھی ہوئی دکھائی دی اور اس کے ساتھ ہی ایک آدمی منہ کے بل لیٹا ہوا تھا۔ میں نے جلدی سے کھڑکی کا سارا شیشہ توڑ دیا اور جلدی سے اندر گھس آیا۔ میں جو ہی اندر آیا
मैंने देखा कि लड़की की जिस्म रस्सी से बंधा हुआ था, इसलिए वो मुझे मदद के लिए बुला रही थी। प्लीज मेरी रस्सी खोल दो, उसने चिल्ला कर कहा। लड़की की बात सुनकर मैंने जल्दी से अपनी जेब में हाथ मारा जहाँ फल काटने वाला चाकू मौजूद था। मैंने जल्दी से उसे आजाद कराया। फिर अचानक मुझे उस आदमी का ख्याल आया। उस लड़के ने चीख कर कहा, इससे हाथ मत लगाना। इस आदमी ने मुझे यहाँ कैद करके रखा हुआ था और अभी अभी जब उसने मेरे हाथ खोले तो मैंने ये डंडा उसके सर पर दे मारा और मुझे यकीन था कि ये मरा नहीं है बल्कि ये बेहोश है। इसने यहाँ से फौरन भागो, क्योंकि ये होश में आ गया तो हमारे यहाँ से निकलना मुश्किल हो जाएगा। ये कहकर वो लड़की जल्दी से खिड़की से बाहर निकल गई और मैं उस कमरे में हैरान परेशान खड़ा था। मैंने सोचा कि मुझे भी यहाँ से भागना चाहिए इससे पहले कि आदमी होश में आ जाए, मगर कुछ सोचकर मैं रुक गया और मैं कमरे का जायजा लेने लगा। यहाँ जरूरत की हर चीज मौजूद थी, मगर ऐसा लगता था कि यहाँ कोई नहीं रहता था। शायद वो लड़की सच कह रही थी, इस आदमी ने उसे यहाँ कैद करके रखा था। जाने से पहले न जाने मेरे दिल में क्या आया कि मैंने उस आदमी का चेहरा अपनी तरफ करके देख लिया और ये देखकर मैं हक्का बक्का रह गया, क्योंकि ये तो वही आदमी था जो मुझसे सब्जियां और फल लेने आता था। मैंने उसे हिलाया तो उसे होश आने लगा। मैंने देखा कि उसके सर से खून निकल रहा था, मगर मैं जल्दी से खिड़की की तरफ भागा इससे पहले कि उस आदमी को पता चल जाए कि उस लड़की को मैंने आजाद करवाया था। मैं बाहर निकला तो वो लड़की कहीं भी नहीं थी, जबकि चौकीदार अभी तक वापस नहीं आया था। इसलिए मैं तेजी से अपनी रेडी की तरफ आया और बिना किसी से कुछ कहे अपने घर आ गया। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि वो आदमी जिसे मैं फरिश्ता समझ रहा था वो इतना बुरा इंसान निकलेगा। सच है कि आदमी के बहुत से रूप हैं, जरूरी नहीं कि जो आदमी आपको अच्छा दिखाई दे रहा हो हकीकत में भी अच्छा हो। इसलिए कुछ भी कहने से पहले आदमी को अच्छी तरह पहचान कर लेनी चाहिए, क्योंकि कभी कभी फरिश्तों के भेष में शैतान छुपा बैठा होता है।